बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम जो आपको वजीफ़ा बताने जा रहे हैं, ये वजीफ़ा इंतहाई ख़ास है और आजकल के दौर में तो ये समझिए कि जैसे जिसको कहते हैं ना, हर मर्ज़ की दुआ है। क्योंकि जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं नाज़रीन, इसमें जो सबसे ज़्यादा हमें कॉल्स रिसीव हो रही हैं वो इस चीज़ से मुतल्लिक़ हैं कि बहुत सारी ख़वातीन ने जो ये बताया कि अचानक से वो शादी से घर वापस आईं और उनके सर में दर्द शुरू हो गया, बीमार रहने लग पड़ी। और बहुत सारे लोगों ने बताया कि उनके चलते चलते कारोबार बिल्कुल ऐसे रुक गए कि ठप होने पे आ गए, बल्कि बंद होने पे आ गए। नाज़रीन, बहुत सारी ख़वातीन ने तो यहाँ तक बताया कि उनकी सेहत एकदम से ख़राब हो गई और ऐसे लगता है कि उनके जिस्म में दर्द ही दर्द होना शुरू हो गए हैं और वजह भी कोई नहीं पता। जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर भी कहता है कि आपको तो कोई बीमारी ही नहीं है, तो फिर आपको ये दर्द किस बात के हैं। नाज़रीन, लोग बाहर से आते हैं और बाहर से आते ही घर में जब आते हैं तो चारपाई पे ऐसे लेट जाते हैं कि जैसे लागर हों। हंसते खेलते बच्चे अचानक से बीमार हो जाते हैं और बीमारी की भी समझ नहीं आती। नाज़रीन, ये आखिरकार हो क्या रहा है? लोग सब इस बात की जो शिकायत कर रहे हैं, उनको हो क्या रहा है? बात तो बड़ी परेशानी की है। लोग कहते हैं कि किसी चीज़ की समझ भी नहीं आ रही, हुआ क्या है। और नाज़रीन, इसमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ को समझ ही नहीं पाते हैं, जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू से बता दिया, आज से 1400 साल पहले ही बता दिया था। लेकिन लोग ज़ाहिर है कि वो इस मशीनी दौर से ताल्लुक़ रखते हैं, इस मोबाइल टेक्नोलॉजी वाले दौर से गुज़र रहे होते हैं, तो वो यही समझते हैं शायद उनके जिस्म में कोई बीमारी हो गई है। लेकिन नाज़रीन, हुआ क्या होता है कि हम लोग किसी की नज़र हसद का शिकार हो चुके होते हैं, किसी की काली नज़र बद का शिकार हो चुके होते हैं, या नाज़रीन किसी के किए गए अमल का शिकार हो चुके होते हैं। ऐसे लोगों को मालूम तब पड़ता है जब वो सालों साल इस चीज़ का इलाज कराते रहते हैं और फिर भी उनका इलाज नहीं हो पाता और वो आखिरकार थक हार कर किसी बुज़ुर्ग के पास जाते हैं। किसी ऐसे मतलब यह है कि बुज़ुर्ग बाबा जी के पास जाते हैं जो कि कुरान और हदीस से इलाज करते हैं। क्योंकि नाज़रीन, जब डॉक्टर की दवाइयाँ जवाब दे जाती हैं, तमाम इलाज जवाब दे जाते हैं, तो फिर उनको समझ आता है कि नहीं भाई, वाकई मामला तो कुछ और है। तो वो फिर ऐसे बुज़ुर्ग के पास आते हैं तो उनसे इलाज होता है। नाज़रीन, जब मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बता दिया था कि मेरी उम्मत के ज़्यादा लोग, उनकी जो डेथ्स हैं, उनकी अमवात वो नज़र बद से होंगी, यानी जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, ज़ाहिर है कि हर बंदा हर वक्त किसी ऐसी तलाश में रहता है, किसी ऐसे फार्मूले की तलाश में रहता है कि रातों रात वो अमीर हो जाए। उसके पास भी बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, अच्छा कारोबार और बेहतरीन लिबास आना शुरू हो जाए, और वो चाहता है उसको भी सब कुछ मिल जाए जो किसी अमीर आदमी के पास होता है। ऐसे लोग जब रात को सोने के लिए बिस्तर पे जाते हैं तो वो ये सोचना शुरू कर देते हैं कि वो क्या ऐसा अमल करें कि वो भी अपने उस रिश्तेदार जैसे अमीर हो जाएं जिससे वो मिल के आए हैं और वो लाखों में रोज़ाना खेलता है। उसकी बीवी महंगे से महंगा कपड़ा पहनती है, उसके पास सोने चांदी के ज़ेवरात बहुत ज़्यादा हैं, उनके घर में महंगी गाड़ियां हैं, उनके बच्चों के पास एक से एक बढ़ के महंगे मोबाइल हैं, और फिर ये सोचती है कि ना ही हमारे पास वैसा घर है, ना ही हमारे पास वैसे कीमती कपड़े हैं, ना ही वैसी गाड़ियां हैं, ना ही वैसे मोबाइल हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हसद में आ जाती हैं। नाज़रीन, इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र करने की बजाय कि अल्लाह ने उसको क्या अता फ़रमाया हुआ है, वो उस चक्कर में लग जाता है कि उसके पास भी आ जाए। और ऐसे लोगों के पास वो कुछ नहीं आता जो वो कोशिश करते रहते हैं, ना वो अल्लाह का शुक्र अदा कर पाते हैं कि जो कुछ अल्लाह ने अता फ़रमाया है।
تو ان کی نظر بد اس بندے کو لگنا شروع ہو جاتی ہے جس کے پاس ہوتا ہے ناظرین۔ اب جس کو نظر بد لگ چکی ہے، جو کہ امیر شخص ہے، وہ کیا کرے؟ اور ان لوگوں کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ جو کچھ اللہ رب العزت نے آپ کو عطا کیا ہوا ہے اور آپ اس پہ شکر گزار نہیں اللہ کے، آپ بھی کسی ایسے بندے کی نظر بد کا شکار ہو رہے ہیں جس کے پاس سائیکل بھی نہیں ہے، جس کے پاس آپ جیسا گھر بھی نہیں ہے، جس کے پاس آپ جیسے اچھے کپڑے نہیں ہیں۔ تو کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی کی نظر بد کا شکار ہو رہا ہوتا ہے۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے ناظرین؟ اگر آپ ایسا ہو چکے ہیں تو آپ نے ایک کام کرنا ہے، بجائے اس کے آپ کسی عامل کے پاس جائیں اور اس کو لاکھوں روپیہ دے ڈالیں، وہ آپ کو یہ کہہ دے کہ مجھے تو کالے بکرے کی قربانی دینی پڑے گی، مجھے تو یہ کرنا پڑے گا، مجھے تو اتنا گوشت دریا میں مچھلیوں کو ڈالنا پڑے گا، تو آپ مجھے 25,000 دے جائیں، مجھے 50,000 دے جائیں، میں نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور آپ ظاہر ہے کہ آپ اپنا سونا بیچ کے بھی اس بندے کو دیں گے۔ یہ میں ساری باتیں اس لیے بتا رہا ہوں، ہمیں کالز ریسیو ہوتی ہیں لوگوں کی جو لاکھوں روپیہ لٹا بیٹھے ہیں اور ان کی نظر بد بھی ویسے کی ویسے ہی رہ گئی۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے ناظرین؟ آپ غور سے سنیے۔ آپ لوگوں نے جب روزانہ صبح اٹھنے کے بعد آپ نے یہ آیت جو کہ اسکرین پہ لکھی آ رہی ہے، اس آیت کو آپ نے روزانہ صبح 71 یعنی 71 ٹائم پڑھنا ہے۔ 71 ٹائم روزانہ صبح اور رات کو 77 ٹائم اس آیت کو پڑھنا ہے۔ آیت کیا ہے؟ وہ یہ ہے، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ ناظرین 71 ٹائم یعنی 71 صبح، یعنی صبح کے ٹائم پڑھنی ہے 71 بار، اور رات کو 77 یعنی کہ 77 ٹائم پڑھنی ہے۔ اور اس کے پڑھنے سے پہلے اول آخر درود شریف جو درود ابراہیمی ہے، جو درود آپ نماز میں پڑھتے ہیں، وہ 3 بار پڑھنا ہے اول آخر۔ اب ناظرین آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب 71 ٹائم اس کو صبح پڑھے اور 77 ٹائم صبح پڑھے تو دونوں بار یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ نے گلاس میں پانی ایک لینا ہے اور اس میں دم کرنا ہے۔ دم کیا کیسے کرنا ہوتا ہے کہ اس گلاس کے پانی میں آپ نے پھونکنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے تمام گھر کے افراد جتنے بھی ہیں وہ اس گلاس کا پانی تھوڑا تھوڑا لے کے اپنے چہرے اور بازوؤں پر جو ہے اس کا مسح کر لیں گے، دم کر لیں گے۔ کیسے کہ تھوڑا تھوڑا پانی یعنی ہاتھ میں لے کے پھر اس کو آپ نے اپنے چہرے پہ تمام گھر کے افراد جتنے بھی موجود ہیں وہ مل لیں گے۔ اس سے یہ آپ کی نظر بد اترے گی، نظر حسد اترے گی، اور کسی قسم کی بھی جو رکاوٹ لگ جاتی ہے، جو موکلات رکاوٹ لگا دیتے ہیں نظر بد کے، جو شیطانی موکلات ہوتے ہیں وہ اتر جائیں گے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ تھوڑا سا پانی آپ نے گھر کے چاروں کونوں میں دم بھی کرنا ہے، یعنی اس کے چھینٹے بھی مارنے ہیں، صبح بھی اور شام بھی۔ اب وہ لوگ جنہوں نے اس ویڈیو کو پورا دیکھا نہیں ہے، اب وہ کمنٹس کرنا شروع کر دیں گے، کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے۔ جنہوں نے ویڈیو پوری نہیں دیکھی ان کے میں کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا، نہ کسی کمنٹ کا جواب دوں گا، تو وہ ویڈیو پوری دیکھیں، کیونکہ میں نے تمام معاملات اپنی ویڈیو میں بتائے ہوتے ہیں، مجھے معلوم ہوتا ہے، کیونکہ وہ ویڈیو کو سلائیڈ کرتے ہیں، سارا سکرول کر دیتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں جی کہ کہاں پر لکھا ہوا ہے وظیفہ کر لیں، اور سوال و جواب بعد میں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ سوری، میں کسی بات کا جواب نہیں دوں گا۔ ویڈیو پوری دیکھیے، اور یہ انشاءاللہ میری آپ لوگوں کو یہ خوشخبری ہے کہ آپ کا نظر بد اور نظر حسد اتر جائے گی، کیونکہ یہ عمل آپ 7 دن کے لیے کرنے جا رہے ہیں۔ 7 دن جب بھی کریں، 7 دن ہے یہ عمل آپ کر سکتے ہیں، باوضو ہو کے کریں زیادہ بہتر ہے، ورنہ آپ بغیر وضو کے بھی کر سکتے ہیں، باوضو ہو کر کریں تو بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے جی؟ یہ عمل کیجئے، اور انشاءاللہ میری طرف سے آپ کو خوشخبری ہے کہ آپ کے اوپر سے رکاوٹ،
نظر بد ہر قسم کی بندش اتر جائے گی انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، ہم بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور یہ عمل کریں اور دوسروں کو بھی ویڈیو شیئر کریں جن کو بھی ایسا معاملہ ہے، تو انشاءاللہ آپ کے لیے بھی رب آسانی کرے گا۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔